सलाम हिंदुस्तान नाजरीन, आज मैं आफ्ताब अहमद ख़ान जो शायर की हैसियत से आफ्ताब अहमद अरीब के नाम से मैं तखल्लुस से करता हूँ, और आज आपके लिए एक बहुत बेहतरीन तोहफ़ा लेकर आया हूँ जिसकी काफ़ी मुद्दत से फरमाइश थी। अब वो है साहिर लुधियानवी का ताज महल, जिसने एक ज़माने में धूम मचा दी थी और लोगों को जिस हॉल के अंदर कॉलेज के साहिर लुधियानवी ने सुनाया था वहाँ तहलका मच गया था। वो कौन सी नज़्म है, आज उस नज़्म को मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ, क्योंकि आज तक लोगों ने ताज महल को एक प्यार और मोहब्बत का मज़हर समझा है, लेकिन चूँकि शायर का एक नया वलवला था, एक नया जोश था, और वो मज़दूर शायरों में उनकी गिनती है या नए लोगों में गिनती है जो नई दुनिया के और मज़दूरों के चाहते थे कि आगे बढ़ें। उसी हैसियत से उन्होंने ताज महल को लिखा है। देखिएगा, ताज तेरे लिए एक मज़हर उल्फत ही सही, तुझको इस वादी रंगी से अकीदत ही सही, मेरी महबूब कहीं और मिला कर मुझसे। देखिए इसमें कितना उसने अलहदगी इख्तियार की है कि मेरे महबूब, बहुत खूबसूरत है ताज महल, उसके अंदर बहुत ज़्यादा मोहब्बत दिखाई देती है, गूंजती है, दिखाई देती है, समझी जाती है, लेकिन इस वादी रंगीन से भली तुझे अकीदत हो, लेकिन हकीकत यह है कि मुझे चाहता हूँ मैं कि कहीं और तू मिला करे मुझसे। बज़्म शाही में गरीबों का गुज़र क्या माने। देखिए यहाँ पर उसने अपने दिल की बात कही है कि बादशाह की महफिल में गरीबों का गुज़र क्या, कहाँ बादशाह, कहाँ हम लोग, सब तो जिस राह में हो सतवत शाही के निशान, उस पर उल्फत भरी रूहों का सफ़र क्या माने। जिस रास्ते पर बादशाह चलते हों, शहज़ादे चलते हों, और उस पे हम जैसे गरीब लोगों का गुज़र, ये तो बहुत मुश्किल काम है। इस पे उल्फत भरी रूहों का सफ़र क्या माने। मेरे महबूब पसे पर्दे तशहीर वफ़ा, तूने सतवत के निशानों को तो देखा होता। मुर्दा शाहों के मकाबिर से बहलने वाली अपने तारीक मकानों को तो देखा होता। मेरी महबूब, ये जो ताज महल है ये हकीकत में मोहब्बत का इश्तहार है, तशहीर वफ़ा, ये वफ़ा का इश्तहार है। और तूने वो सतवत के निशान नहीं देखे, वो बादशाहों की निशानियाँ नहीं देखी जो इसको बनाने में गुजरी हैं। मुर्दा शाहों के मकाबिर से बहलने वाली ए मेरी महबूब, तो इन मुर्दा जो चले गए इस दुनिया से, बादशाह लोग चले गए और जो ये मकबरे बना के चले गए, अपने तारीक मकानों को देखा होता। तुम तो इससे बहल रही हो, लेकिन ये हकीकत नहीं है। हकीकत तो ये है कि हम अपने जिस मकान में रह रहे हैं वही हमारे लिए ताज महल है। अनगिनत लोगों ने दुनिया में मोहब्बत की है, कौन कहता है कि सादिक न थे उनके जज्बे। वाह, क्या बात कही है साहिर लुधियानवी ने कि इस दुनिया में बादशाहों ने मोहब्बत नहीं की है, आम लोगों ने भी मोहब्बत की है, चाहे वो मज़दूर हों, व्यापारी हों, या कोई भी आम इंसान हो। क्या उन लोगों के जज्बे जो थे वो सादिक न थे, सच्चे न थे, लेकिन उनके लिए तशहीर का सामान नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि उनको ये मोहब्बत का इश्तहार नहीं हो पाया, इतना ऊंचा, इतनी बड़ी इमारत नहीं वो लोग बना पाए, और दिलों में ही अपना ताज महल बना के चले गए, क्योंकि वो लोग भी अपनी ही तरह मुफलिस थे। हकीकत ये है कि जैसे हम गरीब हैं, हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम अपनी मोहब्बत का इश्तहार करें और एक बड़ा सा ताज महल बना के छोड़ दें, इसलिए उनकी मोहब्बत भी उसी तरीके की थी जैसे हम गरीबों की मोहब्बत है। ये इमारात, मकाबिर, ये फसीलें, ये हिसार, मुतलक़ल हुक्म शहंशाहों की अज़मत के सुतून, सीना ये दहर के नासूर में ये कोहना नासूर, जज्ब है इनमें तेरे और मेरे अजदाद का खून। देखिए यहाँ पे कितनी बेहतरीन बात साहिर लुधियानवी ने कही है। ये जो इमारतें बनी हुई हैं, ये जो मकबरे बने हुए हैं, ये किले की हिसार हैं और फसीलें हैं, जहाँ पर हर वक्त बादशाह का हुक्म चलता था। आज भी उसकी अज़मत की, उसकी ऊंचाई के, उसकी महानता के जो इसमें दर्शन होते हैं, उसके सीने दहर के नासूर हैं कौना ना। ये उसने कहा कि हमारे बाप और दादा, हमारे पूर्वज, हमारे आबा और अजदाद, उनका खून इसके अंदर शामिल है। उन्होंने ये मकाबिर बनाए हैं, वही इमारत बनाई हैं, लेकिन हुक्म बादशाहों का चलता था। मेरी महबूब, उन्हें भी तो मोहब्बत होगी जिनकी सन्नाई ने बख्शी ऐसी शक्ल जमील। वाह,
کیا بات کہی. شکل جمیل سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ بہت خوبصورت جو بنایا گیا ہے اس کو, تو یہ بادشاہ نے نہیں بنایا, یہ ہم جیسے غریب مزدور لوگوں نے ہی اس کو صنائی, ان کی صنائی نے, ان کے ہنر نے, ان کی راجگیری نے اس کو بنایا ہے. ان کے پیاروں کے مقابر رہے بے نام و نمود, آج بھی ان پہ جلاتی کسی نے قندیل. ہمارے آباء و اجداد مٹی میں مل کے چلے گئے, ان کے مزاروں کے اوپر, ان کے مقابر کے اوپر, ان کے قبروں کے اوپر آج تک کسی نے کوئی قندیل نہیں جلائی, کوئی چراغ نہیں جلایا. یہ چمنزار, یہ جمنا کا کنارہ, یہ محل, دیکھیے اس میں جو کنکلوژن ہے وہ بہت خوبصورت لیا ہے. پوری نظم کا جو بالکل نچوڑ جسے کہنا چاہیے وہ لے کے آئے ہیں کہ یہ منقش در و دیوار, یہ محراب, یہ طاق, ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق. یہ ایک نئی بات انہوں نے کہی. حالانکہ رابندر ناتھ ٹیگور تک نے اسے پیار کا, محبت کا ایک عمارت کہی, لیکن اس کو بالکل الٹ دیا شاعر نے اور کہا کہ یہ ہماری غریبی کی جو محبت ہے, ہم غریبوں کی جو محبت ہے اس کا مذاق ہے, یہ تاج محل نہیں ہے. یہ جو دکھائی دے رہا ہے آپ منقش میں سے نقش بنے ہوئے ہیں جس کے اندر بہت سارے پھول اور بوٹیاں جڑی ہوئی ہیں. در و دیوار پہ محراب بنے ہوئے ہیں, طاق بنے ہوئے ہیں, خوبصورت خوبصورت. تو یہ سب کچھ جو ہے ایک شہنشاہ نے اپنی دولت کا سہارا لے کر, اور اس کے پاس دولت تھی اس لیے اس نے اشتہار کے طریقے سے اپنے پیار کو یہاں پہ اظہار کیا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ہم غریبوں کے لیے ہمارا مذاق اڑایا گیا ہے, یہ تاج محل نہیں ہے. اس لیے وہ کہتا ہے کہ میرے محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے. میں سمجھتا ہوں شاید میں نے اس کی کافی اچھی آپ کے سامنے تنقید کی ہے اور کافی ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے. جز یہ ہے پورے اس کا کہ اپنے محبوب سے وہ یہی کہتا ہے کہ ہم لوگ غریب ہیں, ہم لوگ تاج محل نہیں بنا سکتے, لیکن ہمارے دلوں کے اندر جو محبت ہے وہ کسی شہنشاہ, کسی بادشاہ کی محبت سے کم نہیں ہے. ہم لوگ غریب ہیں لیکن ہمارے آباء و اجداد نے بھی وہی محبت کی ہے, وہ بھی خاک میں مل گئے, ہم بھی خاک میں مل جائیں گے. اس سے دل مت بہلاؤ, اپنے آپ کو دیکھو, اپنی غریبی کو دیکھو, اپنے گھروں کو دیکھو. تو یہ تھا شاعر کا سحر, جادو. اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. کتنا بہترین شعر انہوں نے اس بات میں کہا کہ دنیا کے جتنے بھی تجربے مجھے ہوئے ہیں, جو حادثے میرے ساتھ میں پیش آئے ہیں, میں نے اپنے کلام میں ان کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے. جو ساز پہ گزری ہے وہ کس دل کو پتہ ہے. یہ کتنا بہترین بات کہی. جو تار سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے, جو تار سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے, جو ساز پہ گزری ہے وہ کس دل کو پتہ ہے. ایسے شعروں کے مالک ساحل لدھیانوی کو میں سلام کرتا ہوں. اور مائی ہندی مائی اردو چینل, اس کو آپ ضرور سبسکرائب بھی کریں, اپنے کمنٹس, اپنے لائک ضرور دیں تاکہ محسوس ہو آئندہ بھی آپ کی فرمائشوں کے حساب سے جو بھی آپ فرمائش ہوگی ان نظموں کو, ان گیتوں کو, ان غزلوں کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا, تنقید بھی کی جائے گی, اس کی ویاخیا بھی کی جائے گی, ایکسپلین بھی کیا جائے گا. شکریہ. سلام ہندوستان.